वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का टेलीफोन। ईरान इसराइल जंगबंदी में सदर ट्रंप की क़यादत की तारीफ। पाक भारत जंगबंदी में भी अमरीका के किरदार का शुक्रिया। पाकिस्तान मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा की तरफ से पाकिस्तान की कोशिशों का खैर मकदम। अमरीका खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने का ख्वाह है। मार्को रूबियो। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का 52वें कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम से खिताब। कौमी तरक्की के मकासद को पूरा करने के लिए इदारों के माबैन हम आहंगी, बाहमी एहतराम और यकजहती के कौमी मकसद की अहमियत पर जोर। नौजवान कौमी फ़राइज़ को पूरा करने में दयानतदारी, पेशावराना महारत और वतन से मोहब्बत के आला मेयार को अपनाएं। फील्ड मार्शल का कौमी सलामती की अहमियत, मौजूदा दाखिली और खारजी चैलेंजेस और मुसल्लह अफवाज के इलाकाई अमन और कौमी इस्तेहकाम को बरकरार रखने की अहमियत पर जोर। चीन में शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए दिफा का इजलास। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत की। दहशतगर्दी मुश्तरका खतरा, इंसदाद दहशतगर्दी की मरबूत कोशिशों और इलाकाई रवाबित बढ़ाने पर जोर। दुनिया बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस जैसे दहशतगर्दाना हमले की मनसूबाबंदी, माली मुआवनत और सरपरस्ती करने वालों का मुहासबा करे। आलमी अमन सलामती के लिए मसला कश्मीर और फ़लस्तीन का हल नागुज़ीर। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का गजा की सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीका की कायम मकाम सफ़ीर नटैली बेकर की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, पाक अमरीका ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। इंसदाद दहशतगर्दी इंसदाद मनशियात के हवाले से इश्तराक कार पर भी गुफ्तगू। क़याम अमन के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ज़बरदस्त इक़दामात को सराहते हैं। पाकिस्तान हमेशा से कश्मीर समेत दीगर तनाज़ात मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने का ख्वाह है। मोहसिन नकवी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स में 1100 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,23,000 पॉइंट से तजावुज़ कर गया। पाकिस्तान की कानकनी की सनतें आलमी सतह पर तारीख रकम कर दी। पहला गोल्ड सर्टिफिकेशन हासिल। थर में ज़रई प्रोग्राम और मकामी आबादी के लिए सफाई सुथराई के बुनियादी ढांचे की फराहमी जैसे तारीखी इक़दामात किए गए। 23 जदीद प्लांट से पानी की फराहमी माशी तरक्की में अहम संग मील। AWS फ्रेमवर्क अक़वाम मुत्तहिदा के माहौलियाती अहदाफ से मुकम्मल तौर पर हम आहंग। हुकूमत मुल्क में कारोबार दोस्त माहौल की तश्कील के लिए भरपूर इक़दाम कर रही है। कारोबारी इदारों का मुल्की मईशत की पायदार तरक्की में कलीदी किरदार है। हुकूमत कारोबारी अफराद को माली सहूलतें, जदीद टेक्नोलॉजी और मार्केट तक आसान रसाई के लिए पुरज़्म है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारी इदारों के आलमी दिन पर पैगाम। मुहर्रमुल हराम 1447 हिजरी का चांद नजर आ गया। आज यकम मुहर्रमुल हराम है। यौम आशूर 6 जुलाई बरोज़ इतवार को होगा। नया हिजरी साल वतन असीज़ में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली लाए। रब करीम पाकिस्तान को अक़वाम आलम में एक बावकार, पुरअमन और तरक्की याफ्ता रियासत के तौर पर सरफराज फरमाए। नया साल कश्मीर और फ़लस्तीन में निहत्ते मुसलमानों पर जारी जुल्म को हमेशा के लिए रोकने और कशीदगी के मुकम्मल खात्मे का साल हो। नए इस्लामी साल के आगाज़ पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली ज़रदारी का पैगाम। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का यौम शहादत आज इंतहाई अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। खलीफा दोम के यौम शहादत की मुनासबत से मुल्क भर में खुसूसी तक़रीबात का एहतमाम। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशस्तों से मुतालिक नज़रसानी केस की समाअत। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 11 रुकनी बेंच केस की समाअत कर रहा है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील हामिद खान के दलाइल जारी।
خلیجی ممالک میں مقیم بھارتیوں کے اسرائیل سے گٹھ جوڑ کے باعث پاکستان سمیت خطے کی سائبر سیکیورٹی کو شدید خطرات لاحق۔ چین اور ایران کی مشترکہ تحقیقات نے بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ سے پردہ اٹھا دیا۔ خلیجی ممالک میں بڑی تعداد میں بھارتی شہری آباد ہیں۔ بیشتر بھارتی پروگرامرز اسٹار لنک کے ذریعے بھارت سے براہ راست رابطے میں سرگرم پائے گئے۔ ایران میں استعمال ہونے والے سافٹ ویئر کے ذریعے حساس مقامات کی تفصیلات اسرائیل منتقل ہونے کا انکشاف۔ پہلگام فالس فلیگ، بے بنیاد گرفتاریاں، جھوٹے الزامات، مودی سرکار کی پاکستان دشمن مہم بے نقاب۔ بے بنیاد الزامات اور بغیر کسی ثبوت کے آئے روز مودی کے زیر پرستی پولیس کے ہاتھوں نہتے عوام نشانے پر بے گناہ شہریوں کی بلا ثبوت گرفتاریاں۔ سنگین الزامات کے باوجود شواہد اور تفصیلات منظر عام پر نہیں لائی گئیں۔ NDTV۔ پہلگام فالس فلیگ کے بعد مودی سرکار کا ایک اور فالس فلیگ ڈرامہ بے نقاب۔ جنگی جنون میں مبتلا مودی سرکار اپنے عوام کو بے وقوف بناتے ہوئے فالس فلیگ آپریشن کی حکمت عملی پر عمل پیرا۔ گزشتہ روز بھارتی ایکس اکاؤنٹ نے ادھم پور کے علاقے بسنت گڑھ میں دہشت گردوں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان تصادم کی اطلاع دی۔ حسب روایت بغیر کسی ثبوت کے دہشت گردوں کو پاکستان سے جوڑ دیا گیا۔ مودی سرکار نے اگر دوبارہ جارحیت کی کوشش کی تو اسے منہ کی کھانا پڑے گی۔ چین نے بھارت کو خصوصی کھاد کی ترسیل روک دی۔ خود انحصاری کے دعوے دار بھارت کی حقیقت عیاں۔ پھلوں سبزیوں کی فصلوں کے لیے بھارت کا 80% خصوصی کھاد کا انحصار چین پر ہے۔ چینی کھاد کے بغیر زراعت مفلوج۔ بھارت غذائی عدم تحفظ کے دھانے پر۔ سرحدی کشیدگیوں اور بھارتی تجارتی پابندیوں کے رد عمل میں چین نے کھادوں کی برآمدات روکی ہیں۔ دی اکنامک ٹائمز آف انڈیا۔ امریکی آپریشن کی وجہ سے ایران اسرائیل جنگ کا خاتمہ ہوا۔ امریکی کوششوں پر تنقید کرنے والے نہیں چاہتے کہ صدر ٹرمپ کامیاب ہوں۔ بعض امریکی چینل من گھڑت رپورٹ چلا رہے ہیں۔ قطر میں امریکی اڈے پر ایرانی حملے کی اطلاع پہلے ہی مل گئی تھی۔ امریکی وزیر دفاع اور پینٹاگن حکام کی مشترکہ نیوز بریفنگ۔ غزہ کے مختلف علاقوں پر اسرائیلی فورسز کی بمباری، 72 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ غزہ شہر اور جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر فضائی حملے اور گولہ باری۔ غزہ کے شمال اور مغربی علاقوں میں امداد کے منتظر فلسطینیوں پر فائرنگ کا سلسلہ بھی جاری۔ غزہ میں اسرائیل کی جانب سے امداد کی آمد پر پابندی عائد، فلسطینیوں کی بھوک اور افلاس اور مصائب میں اضافہ۔ یورپی یونین کا برسلز میں سربراہ اجلاس، یورپی رہنماؤں کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اسرائیل غزہ میں حملے اور جارحیت فوری بند کرے۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کا پائیدار اور مستقل حل تلاش کیا جائے ورنہ خطے میں انتشار مزید پھیل سکتا ہے۔ یورپی رہنما۔ شدید بارشوں اور ممکنہ سیلاب کا الرٹ جاری۔ اسلام آباد اور پنجاب بھر میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش متوقع۔ سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسلا دھار بارش اور شہری علاقوں میں سیلابی صورتحال کا خدشہ۔ آزاد کشمیر، خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشوں کے باعث سیلابی صورتحال اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ متوقع۔ کمزور تعمیرات، کچی دیواروں، بجلی کے کھمبوں اور بل بورڈ سے شہری دور رہیں۔ NDMA۔